अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहमद मंसूर। 31 जुलाई की तारीख गुजर रही है और 1 अगस्त आप वीलॉग सुनेंगे तो आ चुकी होगी। डेवलपमेंट्स बहुत हैं। ये हफ्ता जैसे था हंगामा खेज होगा, बड़े फैसले होंगे, मामलात में तेज़ी आएगी। ना सिर्फ पार्लिमान बल्कि इंतज़ामी सतह पर भी, हुकूमत की सतह पर भी, और जो अदालती मामला चल रहे हैं, अदलिया में बहुत सारे केसेस हैं, वो तहरीक इंसाफ का मामला और फौज और इस्टेब्लिशमेंट की तैयारी और हिकमत अमली, उस हवाले से भी कुछ चीज़ें हैं। सबसे पहले पार्लियामेंट में कानून साजी पर काम शुरू हो गया है और वो तमाम जो दरकार मामलात हैं, अदालती हवाले से दहशत गर्दी कह लें, डिजिटल दहशत गर्दी कह लें, सियासी जमातों का जो मामला है, मखसूस नशिस्तों का जो फैसला आया, उस हवाले से भी जो एक इलेक्शन कमीशन उस तरह से अमल दरामद उसने कर तो दिया है, लेकिन उसमें भी था कि पार्लियामेंट में कैसे होगा उस पर अमल, वो भी चीज़ें वाजे होना शुरू हो गई हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले शुरू मैं करता हूँ जो ISPR में एक बड़ी तब्दीली, इंतज़ामी और स्ट्रक्चरल, वो है, वो ज़ेर बहस है। थोड़ा सा मैं उसका ये बता दूं कि उसकी अंदर की खबर क्या है। कोई ये ना सोचे कि कोई ऐसी तब्दीलियां हो रही हैं कि कोई पॉलिसी बदलने लगी है। पॉलिसी जो चल रही है वही है, बल्कि उसी को ही आगे बढ़ाया जा रहा है। अपग्रेड किया गया है ISPR को। बहुत अहम फैसला है। और ये क्यों किया गया है? जैसे सब जानते हैं कि फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडे का ये दौर है। बहुत सारे नेटवर्क्स इस वक्त काम कर रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़। पाकिस्तान के सलामती के जो अदारे हैं, अफवाज पाकिस्तान है, इस्टेब्लिशमेंट है, और समझ लें कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़, तो उसका मुकाबला तो करना है। ISPR का बड़ा कलीदी रोल है इस सारे मामले में, और उसे अपग्रेड किया गया है। ये इतलात कन्फर्म है कि बतौर 3 स्टार जनरल लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ISPR को ही हेड करते रहेंगे। और अब उसमें कुछ तब्दीलियां हैं। नीचे कुछ और अफसर ऐड हुए हैं आला सतही, उसमें इसका जो स्कोप भी अब बढ़ेगा। ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता सामने आएंगी। मेजर जनरल हैं, एक बहुत एक काबिल अफसर हैं, उनको ISPR में लाया गया है अहमद शरीफ चौधरी साहब की टीम में। और ये मेजर जनरल कामरान तबरेज़ सवेरा हैं, एक और भी होंगे साथ। तो इसमें अभी कुछ चीज़ें आएंगी। इसके साथ साथ आपको याद होगा कि कुछ मेजर जनरल्स प्रमोट हुए थे, ब्रिगेडियर्स थे, वो मेजर जनरल प्रमोट हुए थे, 22 थे गालबन। उनकी पोस्टिंग्स ड्यू थी, वो भी प्रोसेस जारी है। मुख्तलिफ ग्रुप्स में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में, सोशल मीडिया में ये सारी चीज़ें आ रही हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इस पर इतनी ज़्यादा वो गौर फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल इंतज़ामी मामलात हैं कि GOC हैदराबाद नए कौन लगे हैं, GOC बन्नू आकल कौन लगे हैं, ISI में कुछ अपॉइंटमेंट्स हुई हैं। इसी तरह GOC ओकाड़ा, जहाँ से ये तबरेज़ साहब ISPR में आए हैं, वो जगह खाली हुई थी, तो वहाँ कौन आए हैं, और पोजीशन है SIFC में कौन आए हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। ये रूटीन जब प्रमोशंस होती हैं तो फिर उस हिसाब से नए ट्रांसफ़र पोस्टिंग होती हैं, वही हुआ है। लेकिन बहरहाल जब ये ऐसी तब्दीलियां होती हैं जिनको बड़ा अहम समझा जाता है, यकीनी तौर पे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, उनके जो ये फैसले हैं, ये आने वाले वक्त में, क्योंकि उनकी जो टीम की रिशफलिंग है, कौन कहाँ क्या किरदार अदा करेगा, क्या जिम्मेदारियां हैं, ये बड़े अहम फैसले होते हैं। लेकिन ये टोटली फौज की सतह के हैं। इसका आम जो मामलात हैं, जो चीज़ें चल रही हैं, उन पर कोई असर नहीं है। सबने वही पॉलिसी इंप्लीमेंट करनी है जो आर्मी चीफ कहेंगे, और ये सारा कुछ वैसे ही चलेगा जैसे चल रहा है। शायद उससे भी मामलात आगे आपको नजर आए। जो अदलिया में चीज़ें चल रही हैं, केसेस हैं, उसमें जो सबसे ज़्यादा मखसूस नशिस्तों का जो ये केस था, वो आपने देखा कि उसमें फैसला होना था। हुकूमत ने बड़ा उसमें एक जो काम किया है, नया कानून वो तैयार हो गया है, कायमा कमेटी ने उसकी मंजूरी दे दी है, और वजीर कानून ने पार्लियामेंट का जो इख्तियार है उसमें मुदाखलत करने वालों के खिलाफ ऐलान जंग कहा है। इसमें जो JUI है,
وہ اس میں ووٹنگ سے غائب تھی، نظر نہیں آئی. تو الیکشن کمیشن ہے اس کے بھی پی ٹی آئی کے اوپر سارے وار اس میں ہمیں نظر آئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں، ساری ڈیولپمنٹس ہیں، یہ چل رہی ہیں. پی ٹی آئی کا جو ایک اہم ملاقات ہے وہ ہوئی ہے پارلیمنٹ ہاؤس میں. جو اپوزیشن لیڈر ہیں عمر ایوب، انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں. جو اس میں جو قومی اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں ان سے بھی ملے ہیں، اور کچھ پیش رفت ہے. شاید کوئی راستہ نکالنا چاہتے ہیں. ان کا ایک وہ بھوک ہڑتالی کیمپ ہے وہ بھی چل رہا ہے، وہ عارضی طور پہ جو شروع کیا ہوا ہے. اور اڈیالہ میں جو ملاقاتیں ہیں، پھر عمران خان کی جو گفتگو بار بار سامنے آتی ہے اس میں چیزیں ہیں، اس میں تضادات ہیں، اس پر بھی تنقید ہو رہی ہے کہ یہ اس وقت سب کو نظر آ رہا ہے پہلی مرتبہ کہ اتنی زیادہ کنفیوز جو ہے تحریک انصاف کی قیادت ہو چکی ہے. گرفتاریاں جو ان کی ہوئی ہیں ڈیجیٹل دہشت گردی کے نام پر، اور جو ان کا نیٹ ورک ہے جو اس طرح کام کر رہا تھا، اس میں رؤوف حسن کا مین کردار تھا. وہ بڑے اس میں خوفناک انکشافات ہیں، چیزیں جو کمپیوٹرز پکڑے گئے ہیں. میں نے پہلے بھی اس حوالے سے تھوڑا سا اشارہ دیا تھا. ابھی رؤوف حسن کی جو ایک گرفتاری ہے وہ دہشت گردی کے مقدمے میں بھی ڈال دی گئی ہے، اور ریمانڈ بھی اس کا ہوا ہے، اور باقی لوگوں کا بھی. تو یہ والا معاملہ جس طرح آگے چل رہا ہے، اس سے چیزیں بہت ساری سامنے آنے والی ہیں. ہم اس پہ تمام تفصیلات اس وقت سامنے رکھیں گے جب تھوڑا کچھ اس میں ایسی خبر ہوگی کہ آپ سے شیئر کریں تو آپ کو بھی پتہ ہو کہ اب یہ معاملہ کہاں چلا گیا ہے. ایک افسوسناک جو خبر ایران سے آئی، اس کا بھی ہم آج کے ویلاگ میں تذکرہ کر دیں. حماس کے جو سیاسی لیڈر اسماعیل ہانیہ، انہیں ٹارگٹ کیا گیا ایران میں. وہ ایرانی صدر کی تقریب حلف برداری کے لیے وہاں تھے، مہمان تھے، اور مبینہ طور پہ جو اسرائیل، بلکہ کنفرم رپورٹس ہیں، کہا جا رہا ہے کہ ڈرون اٹیک تھا یا ایئر سٹرائک تھی، اس میں ان کا گارڈ بھی ساتھ شہید ہوا. پورے عالم اسلام میں، پوری دنیا میں اس واقعے کی مذمت بھی ہو رہی ہے، اور اس کو بہت تشویش سے دیکھا جا رہا ہے. پاکستان میں بھی ہر سطح پر بہت زیادہ اس حوالے سے جو رد عمل ہے وہ آ رہا ہے. ایک جو دکھ اور سوگ کی جو کیفیت ہے، ایک بڑا نام تھا فلسطین کی جو جدوجہد آزادی ہے اس حوالے سے، اور غزہ کا جو اس وقت ایک بحران چل رہا ہے اس میں، اور اسماعیل ہانیہ کا پورا خاندان اس سے پہلے جو اسرائیلی بربریت کا شکار ہوا. تو اس کے تانے بانے اتنے وسیع ہیں، اور اس کے مضمرات ہو سکتے ہیں. ایک دوبارہ نئے کہ ایران کا ریئیکشن کیا ہوگا، اس والے سے اطلاعات ہیں کہ ضرور کوئی ایک بڑا ریئیکشن رد عمل ایران کا ایکسپیکٹڈ ہے، اور سب اس کی اب توقع کر رہے ہیں. وہ کیا ہے، کیا ہو سکتا ہے، وہ اس پورے خطے کے لیے بڑا اہم ہوگا. امریکہ نے بھی اس کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے فوری طور پر اپنے آپ کو اس سے دور کیا ہے اس واقعے سے، اور باقاعدہ طور پہ بیان جاری کیا ہے. جو بلنکن ہیں انہوں نے، جو سیکرٹری خارجہ، انہوں نے اس میں کہا کہ امریکہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو کیوں سب کو پتہ ہے کہ اس کا جو وزن ہے وہ بڑا بہت بھاری ہوگا. جس پہ بھی آئے گا ایران اور باقی سارے جو عالم اسلام ہے وہ اس کو دیکھیں کہ نام جب آپ ساتھ دیکھتے ہیں لکھا ہوا آتا ہے کہ ایک پولیٹیکل لیڈر تھے، سیاسی لیڈر تھے، تو سیاسی جدوجہد وہ کر رہے تھے، تو ان کا ایک پورا ایک رول تھا. تو ان کو اس طرح ٹارگٹ کیا جانا اس کی کہیں وہ نہیں ہے. پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے بھی بیان آئے ہیں، جماعت اسلامی، مولانا فضل الرحمان، تمام جماعتیں ہیں حکومت کی سطح پہ بھی، اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ میں بھی قرارداد اس حوالے سے پیش ہو رہی ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ بڑے معاملات بگڑتے جا رہے ہیں خطے کے بھی، اور پاکستان میں صورتحال تو پہلے ہی تشویشناک ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. آج کے اس ویلاگ میں ہم نے ایک مختصر احاطہ 3-4 چیزوں کا کیا ہے. آنے والے دنوں میں ہم آپ سے شیئر کریں گے مزید چیزیں، مزید معاملات. اور آخر میں ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ جو رؤوف حسن ہیں جو دہشت گردی کے مقدمے میں گرفتار ہوئے ہیں، ان کا 2 روزہ جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ سی ٹی ڈی کے حوالے کیا گیا ہے. اس پہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں سے کیا
बरामद होता है, क्योंकि इतलात यही हैं कि जो नेक्सस पाकिस्तान से बाहर जो डिजिटल मीडिया का है और पीटीआई का है, उसमें अब तेज़ी से पेशरफ्त होनी है। एक पेशरफ्त हम पहले देख चुके हैं कि जो आदिल राजा का साथी है अकबर हुसैन, वो उसे भी सज़ा हुई, कोर्ट मार्शल उसका हुआ और वो भी भगोड़ा है। तो ये इस वक्त घेरा तंग है। काफ़ी हमें इतलात आ रही हैं कि पीटीआई के अंदर जो सफ़े हैं उनमें खुलबली मच चुकी है। बहुत सारे लोग तैयार हैं अब अपने आप को इससे दूर करने के लिए और जान छुड़ाने के लिए। उनको नज़र आ रहा है कि जो एक उम्मीद थी, एक उनको एक लारा जो दिलाया गया था कि पता नहीं अभी इमरान खान बाहर आ जाएगा और सारे उससे माफ़ी मांगेंगे और वो हुकूमत उसके पास आ जाएगी, ये लारा शारा ख़त्म होता नज़र आ रहा है। और जो पीटीआई के जो समझते हैं ये लोग, जो उनकी लीडरशिप कौमी असम्बली में भी है, सूबाई असम्बलियों में भी है, दूसरे तीसरे दर्जे की उन्होंने सियासत आइंदा भी करनी है और वो अवाम से हैं। और अब शायद उनकी समझ वापस आ रही है। जिनकी नहीं समझ वापस आएगी, उनकी मत मारी हुई है, तो वो भुगतेंगे, क्योंकि माफ़ी की कोई गुंजाइश नहीं है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।